समुंदर आ रहा है, इस्लामाबाद ये सबको बहा के ले जाएगा। 20 लाख तो बहुत दूर की बात है, ये 20,000 नहीं ला सकता। टूटी तब्दीली की बात करता है, उन्हें ऐसा मौका नहीं मिला। बहुत जल्द हम फॉरवर्ड पोजीशन में खेलते नजर आए। मसीही बरादरी के तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि वो एक प्राइवेट जगह है। इंतजामिया ने कहा कि कोई पब्लिक प्लेस है, हम आपको आज इजाज़त देते हैं। बहुत बड़ी साजिश हुकूमत ने की है, इम्पोर्टेड हुकूमत ने की है, सिर्फ और सिर्फ इमरान खान के इस हकीकी मार्च को रोकने के लिए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एतराज है। मैं हूं आदिल अब्बासी। गर्मी का 61 साला रिकॉर्ड टूट रहा है और सियासी दर्जा हरारत भी गर्म होता जा रहा है। मैदाने जंग बनते नजर आ रहे हैं। ग्राउंड जहां पर जलसे होने थे, आज सियालकोट में पीटीआई के जलसे के मुकाम पर पुलिस ने क्रैक डाउन किया और ये जवाज बनाया कि इजाजत जो है वो मनसूख हो गई है। आंसू गैस शैलिंग की गई, स्टेज उखाड़ने के लिए हैवी मशीनरी इस्तेमाल की गई और स्टेज जो है वो वहां से हटा दिया गया। पुलिस ने मसीह बिरादरी की जानिब से एक दरख्वास्त थी जिसकी बुनियाद के ऊपर ये तमाम मामला किया और मसीही बिरादरी के कुछ अहम रहनुमाओं ने हुकूमत पर यह इल्जाम लगाया कि उनकी बिरादरी को सियासी मकसद के लिए इस्तेमाल किया गया है। प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, बात की गई इस पे। क्रैकडाउन पर इमरान खान ने ऐलान किया कि वो हर हाल में सियालकोट जाएंगे और अब वीआईपी ग्राउंड में जो है वो ये जलसा हो रहा है जहां पर लोग जमा होना शुरू हो गए हैं। और वाक़े के बाद पीटीआई की कुछ सूबाई क़यादत जो है वो सियालकोट पहुंची और मुतबादिल जगह का इंतजाम करने के साथ साथ ये भी कहा गया कि ऐसा ना हो रोकें आप तो पूरा मुल्क जलसा गाह बन जाए। कुछ और शहरों के अंदर भी जो है वो एहतजाज किया जा रहा है। ईशा के बाद कहा है कि निकलें लोग। सियालकोट में पुलिस को एक्शन, पीटीआई की क़यादत, हुकूमती वज़रा के बयानात, अगर तमाम चीज़ों को आप सामने रखें जिसमें वो ये कह रहे हैं कि अब हुकूमत भी फॉरवर्ड पोजीशन पे खेलेगी। आपने साद रफीक साहब को सुना कि हम भी अब पीछे नहीं हटेंगे। मरियम नवाज साहिबा ने शाबाश दी, एक ट्वीट की जिसमें शाबाश हसन कहा पुलिस के एहलकार को। उन्होंने कहा कि भाई ज़बरदस्त, शाबाश आपने ये काम किया। अब सवाल यहाँ ये उठता है कि पीटीआई की जो अवामी तहरीक है, क्या उसके नतीजे में हुकूमत दबाव में आ रही है और क्या हुकूमत ने पीटीआई से सख्ती से निमटने का फैसला कर लिया, जो बयानात हमें दिख रहे हैं सामने, और कि 20 लाख क्या 20,000 लोग भी नहीं आ सकेंगे। ख्वाजा आज़िज़ साहब भी लंदन में हैं, मियाँ नवाज शरीफ साहब से मिलने गए हैं। वो जो इजलास हुआ है उसमें कहा है कि 48 घंटों के अंदर अंदर कुछ अहम फैसले किए जाएंगे। वो अहम फैसले क्या होंगे ये देखना है। वो मईशत के हवाले से, इंतखाबात के हवाले से, पीटीआई के खिलाफ क्या सियासी लाएअमल तैयार करेंगे, ये तमाम चीज़ें जो है वो इसमें शायद सामने आनी है और इत्तेहादियों को भी एतमाद में लिया जाएगा। हुकूमत पर यह तनकीद की जा रही है कि मुल्क में दो वजीर आज़म हैं, दो वजीर ख़जाना हैं, कोई डायरेक्शन नहीं है, समझ नहीं आ रहा फैसले किस तरह करने हैं। डॉलर ऊपर जा रहा है, महंगाई बढ़ रही है, इशूज़ जो है वो अभी पेट्रोल की प्राइसेस जो है वो 30 से 40 रुपए बढ़ जानी है 2 दिन के अंदर अंदर। रिजॉल्व होने के बजाय बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं ये इशूज़। नून लीग की अपनी सफ़ों से वजीर ख़जाना के खिलाफ बयानात आ रहे हैं। वजीर ख़जाना कहते हैं कि किसी मुदाखलत को बर्दाश्त नहीं करूंगा, खुद से फैसले करूंगा। ये एक माहौल जो है वो हमारे सामने इस वक्त है। इन इशूज़ पर हम बात करेंगे। अपने मेहमानों का तारुफ करा दूं। हमारे साथ स्टूडियोज में सेनेटर मौला बख्श चांडियो साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, सर बहुत शुक्रिया में ज्वाइन करने के लिए। फैसल वाडा साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। उस्मान डार साहब को, डार बरादरान को आज जो है वो जलसा गाह से और कुछ कारकुनों को गिरफ्तार किया गया। अब मसला ये है कि अगर ये काम करना भी था तो उसको वक्त से पहले भी किया जा सकता था। एक रोज कबल वो कहते हैं कि क्यों जो है वो ये इजाजत वापस ली गई और उसके बाद जो है ये सब कुछ किया गया। इससे सियासी दर्जा हरारत बढ़ेगा ही, कम नहीं होगा। मौला बख्श चांडी साहब, सियालकोट में जो पुलिस एक्शन हुआ है, जो हुकूमती इस वक्त पोजीशन है कि बयानात इधर जा रहे हैं उधर जा रहे हैं, पीपल्स पार्टी भी इत्तफाक करती है सब कुछ ठीक हुआ है, इसी तरीके से होना चाहिए था, और क्या दबाव में आ गई है हुकूमत? मुझे नहीं लगता। जो जवाब देने के जिम्मेदारान हैं मिनिस्टर साहबान, वो तो कड़के से बोल रहे हैं और कोई उसमें घबराहट तो नहीं है। हम हुकूमत के हिस्सा है, हुकूमत में है, मेरे कायद उधर वजीर खारजा है, तो बाकी वजीर आज़म अपने तौर पे क्या काबीना के साथ जो मशवरे करेंगे, जो फैसले करेंगे, हम उनके खिलाफ नहीं है, लेकिन मुझे तो पता नहीं कि उन्होंने क्या फैसला किया। सर, ये जो क्रैकडाउन हुआ है आपके ख्याल में ठीक हुआ है, गलत हुआ है? देखें, हम किसी भी दौर में इसकी हामी नहीं कि सियासी सरगर्मियों को रोका जाए, किसी सियासी आदमी को बंदिश में लाकर
ہم اس پہ پریشر ڈالیں، ہم کبھی حامی نہیں رہے. لیکن خان صاحب کے معاملے میں کیس مختلف ہے. یہ ساری مصیبتیں، یہ ساری بدعتیں خود شروع کر کے چلے گئے. میں تو ہنستا ہوں جب مہنگائی پہ تبصرہ کرتے ہیں. ابھی 2 مہینے بھی، 1 مہینہ بھی نہیں ہوا ہے. آپ دیکھیں پاکستان کا کون سا آدمی، کون سا حلقہ، کون سا حصہ تھا جو مہنگائی کے حوالے سے وزیر اعظم پر تنقید نہیں کر رہا تھا. اب وہ کر رہے ہیں. چلے کوئی بات نہیں، اپوزیشن میں وہ کرنے چاہیے. ہم حامی نہیں ہیں، لیکن یہ راستے سارے بدعتوں کے، راستہ روکنے کے، لوگوں کو بند کرنے کے، تقریر روکنے کے، جلسوں کے، یہ سارے خان صاحب. اور میں آپ کو بتا رہا ہوں عباسی صاحب، ایمانداری خاص بات بتاتا ہوں جو میرے دل کی، میں نے کل بھی کہا، روز کہہ رہا ہوں، یہ جو راستے ہمارے عمران خان نے دکھائے ہیں سیاسی پارٹی کو اپنے آگے کر کے سب کو، یہ راستے اس ملک کو انتشار بھی ایسا ناقابل تلافی انتشار کی طرف لے کے جائیں گے. آپ دیکھ لیں گے. چانٹی صاحب مجھے یہ بتائیں کہ اس سے پہلے مسلم لیگ نون بھی وہاں جلسے کر چکی ہے، اور 13 میں 2017 میں کہتے ہیں وہاں پہ جلسے ہو چکے ہیں. اگر یہاں جلسہ کر لیتے، کیونکہ وہ ایک الزام آپ لوگوں کے اوپر حکومت پہ یہ لگ رہا ہے کہ مسیحی برادری کو، مذہب کارڈ کو استعمال کیا گیا ہے یہاں پر جلسہ نہ کروانے کے لیے، تو یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. لیکن مجھے پتہ نہیں ہے وہاں کی صورتحال کا. جہاں تک مذہبی کارڈ کا ہے، یہ سب سے پہلے تو عمران خان نے یہ بدعت شروع کی ہے. یہ کیا تھا؟ نہی المنکر امر بالمعروف، یہ کیا تھا؟ سیاسی جلسے کو یہ کیا نام دے رہے تھے؟ یہ ریاست مدینہ کو کیا کہہ رہے تھے؟ مذہب کو کون لایا ہے بیچ میں؟ خان صاحب لائے ہیں. چلیں وہ وارڈا صاحب اس کا جواب دیں. 11 مئی کو میں آپ کو بتاؤں کہ حمزہ شہباز صاحب ملے، مذہب کو مانتے ہیں، مسیحی برادری کے لوگ، مذہب کو مانتے ضرور ہے، فالو کتنا کرتے ہیں وہ دنیا جانتی ہے. لیکن یہ سارے راستے انہوں نے خود دکھائے مذہبی کارڈ کے، اور وہ پہ تنقید نہ کرے، میرا خیال ہے. وارڈا صاحب وہ کہتے ہیں کہ یہ تمام راستے جو ہے وہ آپ لوگوں نے ہمیں دکھائے جس کے اوپر ہم آج ایکشن کر رہے ہیں. سیاسی طور پر کریک ڈاؤن نہیں ہونا چاہیے، وہ اس کی حمایت نہیں کر رہے، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس بھی راستے نہیں ہیں، یہ طریقہ ہم نے آپ سے سیکھا ہوا ہے، حالانکہ یہ طریقہ غلط ہے اگر کوئی بھی کرے. دیکھیں عادل صاحب، ایک تو آپ کا بہت شکریہ. چانڈیو صاحب کی تو نہ انوالومنٹ ہے، نہ ان کی پارٹی کی انوالومنٹ ہے. یہ تو گلو بٹ سٹائل سے جو حکومت چلائی جاتی رہی ہے، ہمیشہ ایک ہاتھ پیر پہ نون لیگ کا اور ایک ہاتھ گلے پہ، ہمیشہ سے رہا ہے. پہلے مزاحمت کرتے ہیں، پھر پالش کرتے ہیں، چیری بلاسم لگاتے ہیں ہاتھ اور زبان سے، اور پھر مفاہمت کر کے دوستی کر لیتے ہیں، پھر بے شرمی اور بے حیائی کے ساتھ بیٹھ بھی جاتے ہیں ساتھ. تو یہ تو پاکستان کی لیبارٹری میں پچھلے 65 سال سے ایکسپیریمنٹ ہو رہا ہے ایک گھٹیا قسم کا، اور یہ چلتا جا رہا ہے. لیکن اس بار پرابلم یہ ہو گئی کہ یہ میری، آپ کی یا پی ٹی آئی کی بات نہیں رہی، اب اس میں ہو گئی پاکستان کی عوام انوالوڈ. اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ ایک مفرور اشتہاری بھگوڑا جو کورٹ میں جس کا بھائی نے بانڈ سائن کیا، وہ یہاں سے بھاگ جاتا ہے. نواز شریف ٹیکس پیئرز کی منی کے اوپر، پیسوں کے اوپر سارے کے ساری کابینہ اپنے باپ کا ملک سمجھ کے، اپنے باپ کا پیسہ سمجھ کے جاتے ہیں. ایک مفرور اشتہاری مجرم سے پلان کرتے ہیں کس طرح ملک چلانا ہے، اور سارے سٹیک ہولڈرز تالی بجاتے ہوئے اس کا تماشا دیکھتے ہیں. تو اس تماشے کے بعد تو مجھے خود ہنسی آتی ہے. پھر بڑے بڑے بلند دعوے اور بڑی بڑی باتیں سب سے آپ کروا لیں. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ آج آپ نے دیکھا کہ مریم نواز جو خود کنوکشن کی طرف ہے اور جن کا والد کنوکٹڈ ہے، وہ ٹویٹ کر کے کہہ رہی شاباش، یعنی کہ وہ انفلیٹ کر رہی ہیں، انڈورس کر رہی ہیں کہ بدماشی کا راستہ. دیکھیں میں بڑا کلیئرلی بتانا چاہتا ہوں کہ ہم طاہر القادری والے لوگ نہیں ہیں جن مظلوموں کے اوپر آپ نے گولی چلائی اور آج تک اس کا انصاف نہیں ہو سکا. ہمیں گولی چلاؤ گے، ہم گولی کھائیں گے، ہم گولی چلانے والے نہیں ہیں. لیکن جو عوام کا مجمع ہے اور عوام کا جو سمندر ہے، وہ کہیں ریاکٹ کرنے پہ آ گیا تو بڑے بڑے سورما جو ہے نا اس طوفان کے آگے کھڑے نہیں ہو سکیں گے. اور اللہ نہ کرے وہ وقت آئے جہاں عمران خان سے پہلے عوام انصاف کرنے کے لیے اپنے ہاتھ میں چیزیں لے لے اور رستہ بنا لے. وہ بھی نہیں ہم چاہتے، نہ ہم سری لنکا جو ان کی پوری کوشش ہے وہ بنانا چاہتے ہیں. لیکن ہم تو نالائق تھے، ہمیں کہا گیا ہم نااہل تھے، ہم نکٹو تھے، ہمیں تو کچھ نہیں آتا تھا. جنہوں نے 35 سال اس ملک کو تباہ کیا، وہ 35 سال کے بعد پھر ان کو سلیٹ سے کالا کھٹا کر سفید کر کے پاس کر کے واپس کرسی پہ بٹھا دیا. انہوں نے کیا کیا ملک کا؟ اب آپ مہنگائی دیکھ لیں، پیٹرول دیکھ لیں، ڈالر آپ کا 200 کراس ہونے والا ہے، پیٹرول آپ کا 200 کی طرف آنے والا ہے. عام آدمی پس جائے گا. سازش اپنی جگہ پر، جو حکمران ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں
आकाओं की गुलामी के लिए कि अब अड्डे भी देंगे, यहाँ से आम मजलूम बेचारे मासूम लोगों को दूसरे की जंग में मरवाएंगे भी हमेशा की तरह, माल भी बनाएंगे, धड़ल्ले से बदमाशी गुंडागर्दी भी कर रहे हैं। डॉक्टर रिजवान टाइप लोग जो कि ईमानदार लोग थे, उनके ऊपर प्रेशर डाला जाता है क्योंकि उन्होंने नेक काम किया था, सीधा काम किया था। जैसे फर्द दुम आयत होती थी शहबाज शरीफ और हमजा पे, उसको वजीर आजम और वजीर आला बना दिया और उसका हार्ट फेल हो गया। ऐसे बहुत सारे कत्ल भी हुए हैं, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, को तैयार नहीं है। डॉक्टर रिजवान। नंबर एक। नंबर दो आदिल साहब, ये कि इंसाफ हमने आज तक सुना था कि इंसाफ होता है सबूत पर, लेकिन हमने देखा, मैं अपने केस की मिसाल दूंगा कि अखबारों की सुर्खियां और टीवी की हेडलाइंस के ऊपर ख्वाजा आसिफ की इंटेंशन मानी गई। हमारे लिए, मेरे लिए कानून कुछ और था। खाका नवासी की बहन का एग्जैक्टली मेरे ऐसा केस था, मेरे लिए कानून कुछ और था, उसके लिए कानून कुछ और था। सीएम साहब के लिए कानून कुछ और था, सिमिलर केस मेरे लिए कुछ और था। मरहूम रहमान मलिक साहब, सिमिलर केस, उनके लिए कानून कुछ और था, मेरे लिए कुछ और था। जिस इलेक्शन कमीशन ने मुझे मेरे साथ किया, रेप और मर्डर नहीं लगाया, बाकी सब कुछ लगा दिया, उसके अपने बंदे सरकारी पॉलिटिकल नौकरियां लेते, 2 ओहदों पे बैठते और वहां से नौकरी से माल बनाते और कॉम्पनसेशन में हम जैसों की बलि चढ़ाकर उनको कुर्सियां दे देते हैं, हमारी इलेक्टेड कुर्सियां। हम हर फोरम पे गए, दरवाजा खटखटाया, फाइनली जो हमारा ईमान और भरोसा है वो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर है। सब फोरम्स में इलेक्शन कमीशन का स्टांस है कंडक्ट, मेरा कंडक्ट। ओके, मुझे अब जरा यहाँ बैठे हुए लोग, उनका कंडक्ट क्या है, जिन्होंने फैसले किए उनका कंडक्ट क्या है, या रेपिस्ट, कातिल, चोर, मनी लॉन्डर, भगोड़ा, इश्तिहारी, सारे के सारे कंडक्ट वाले, सबके लिए कानून कुछ और है, इनके केसेस के लिए कानून कुछ और है। इनको बार बार दो ही हैं, तीसरा कोई बंदा ही कोई नहीं है। और जब आप बोले आप बोल भी नहीं सकते, हम अंधे भी हो जाए, हम बहरे भी हो जाए, फैसल वाड़ा साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? और पैर भी कटा दे, वो होगा नहीं। ये तो मैं मानता हूँ, फैसल वाड़ा साहब, इनके साथ जुल्म है जी। जानियो साहब कोई बात करें, मैं कह रहा हूँ ये मजलूम है, ये तो मैं मानता हूँ। ये सारे मजालिम इन पर हुए हैं, ये 4 साल मजालिम बर्दाश्त करते रहे हैं हुकूमत में रहकर भी, वो तो मैं मानता हूँ। इन जुल्म इन पर हुए, उसकी वजह से किसी को बोलने नहीं देंगे। मैं इनकी हमदर्दी में हूँ। सारी ज्यादतियां इनके साथ हुई है, जो कुछ इन्होंने किया। पूरी फहरिस्त बताइए आपको क्या क्या हुआ? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये तो हमारे मजालिम बताए। मैं कहता हूं आप अपने लीडर से पूछ के आप अपना कारनामा बताएं। ऐवान वजीर आज़म में आप इदारा कोई खोलना चाह रहे थे, आप कौन सा इदारा खोला आपने? मैं तो बड़ी बातें आप तो बहुत बातें, इन्होंने तो बड़ी बातें की, मैं तो छोटी बातें पूछ रहा हूं। आपने कौन से गवर्नर हाउस की बाहर की दीवारी गिराई है, बताएं जरा। आपने किस मिनिस्टर का प्रोटोकॉल छिड़वाया है? जो मैं छोटी छोटी इतनी सी बातें बता रहा हूं। हम बड़े काम नहीं, बड़े काम तो आपने कह गए हैं, कुछ भी नहीं सवाए इसके जो वाडवा साहब बोल रहे हैं वो यही है। आप इनसे पूछेंगे ना आपने ये नहीं किया, तो ये नहीं कहेंगे हमने किया, नहीं उसने क्या किया, उसने क्या, ये जवाब होता है। वज़ीर आज़म भी वही जवाब देता है। और आज मेरी ये बात सुन लें वाडवा साहब, ये इतना तल्ख लहजा इस शख्सियत का कभी नहीं रहा है। ये लहजा वज़ीर आज़म का और 3-4 और वजीरों का रहा है। वाडवा साहब का क्यों ये लहजा हो गया है मुझे नहीं पता। उनको तो कुछ बैटरियां लगी हुई थी, आपको कौन सी बैटरी लगी हुई है? इतना तेज, इतना तुरश लफ्ज इस्तेमाल आप कर रहे हो, आप तो है ही नहीं। ये तो डिजाइन आपकी नहीं है, आप तो प्यार भरे। वो तो ऐसे ही बोलते थे सर, कभी चिल्ला के बोलते थे। बखुदा कभी आप वापस करें, मैं अल्फाज वो तो इसी तरह बोलते आप चलाएं वापस। मैं कहता हूँ ये अल्फाज कभी बोले इन्होंने? हाँ, ये अल्फाज दोबारा कई अल्फाज ऐसे बोले, ये बोलते, लेकिन आवाज लबो लहजा तो सख्त होता था। फैसल वाड़ा कह रहा हूँ, अल्फाज का जो चुनाव इन्होंने किया है वो तो वजीर आज़म बोलते थे, वो दूसरे जो इंफॉर्मेशन वाले वो बोलते थे, दूसरे थे। जानियो साहब मुझे ये बताएं कि क्या ये तो बोलते हैं, मुझे ये बताएं कि क्या यही बात होती है ना, इनकी हुकूमत में पेट्रोल महंगा हो रहा है, डॉलर ऊपर जा रहा है, मईशत खराब हो रही है, बेरोजगारी हो रही है। इस 1 महीने 1.5 महीने में हुकूमत आपकी जो है वो डिसाइसिव नजर नहीं आ रही, फैसला साजी में उसको मसाइल आ रहे हैं, वो कोई क्लियर कट पोजीशन नहीं ले रहे। अवाम कह रहे हैं कि अगर ये सब कुछ यही कर रहे थे और अगर आपके साथ भी यही कुछ होना है, वो फर्क क्या है? हमें तो कोई फायदा नहीं है। अवाम आप ये कह रहे हैं 4 साल में जो उन्होंने किया है उसको 1 महीने में ठीक कर लेंगे। ये 4 साल एक ही जबान बोलते रहे, क्या साबका हुकूमत, साबका हुकूमत, साबका हुकूमत, वो चोरों की हुकूमत।
تو 4 سال یہ بھی تو یہی بولتے رہے وہ میاں صاحب، وہ پیپلز پارٹی صاحب یہ بات تو ٹھیک ہے آپ کی، چلے ایک مہینے کا ہمیں تو 1 مہینہ بولا ہے نا، 1 مہینے کا کمپیریزن چلیں، 1.5 مہینے کا آپ 4 سال سے نہ کریں، لیکن کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ وزیر خزانہ جو ہماری اطلاعات ہے یہ کہتے رہے کہ یہ پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی جو ہے 30-40 روپے بڑھانی ہے، اور وزیر اعظم جو ہے وہ انکار کرتے رہے؟ ٹھیک ہے، یہ کہتے رہے، وہ انکار کرتے رہے، حکومت دباؤ بھی لے رہی ہے، جلسوں کا دباؤ بھی آ رہا ہے، اوپر سے معیشت کا دباؤ بھی آ رہا ہے، فیصلے کریں نا، اچھے کریں برے کریں، فیصلے کریں، پیسے بڑھانے بڑھائیں، نہیں بڑھانے نہ بڑھائیں، لیکن ٹھیک ہے اب یہ فیصلہ تو وزیر اعظم کریں گے، میں تو جو پالیسیاں ہیں ان کی بات کر سکتا ہوں۔ بٹ آپ اتحادی ہیں نا، آپ کی پر ذمہ داری ہے۔ پیپلز پارٹی والے ہر پروگرام میں یہ کہتے ہیں وہ تو شہباز شریف صاحب نہیں، وہ اس کی وجہ وہ تو حکومت ذمہ نہیں، ایسے نہیں، ہم کھڑے ہیں ان کے ساتھ، یہ نہیں کہہ رہا تو ہوں یہ درست کیا کہ غلط کیا؟ میں کہہ رہا ہوں جو مسائل حل کرنے جیسے وہ فوراً حل کرنے چاہیے، لوگوں پہ سے بوجھ ہٹانا چاہیے۔ جی واڈا صاحب یہ تو الگ بات، آپ کوئی بات کرنا چاہ رہے تھے؟ دیکھیں عادل صاحب، چانڈیو صاحب ہمارے بڑے بھی ہیں، لیکن چانڈیو صاحب کے لیے پرابلم یہ ہے کہ چانڈیو صاحب ویلکم بیک۔ فیصل واڈا صاحب، جو ظاہر ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم سے آپ 1 مہینے کا حصہ، 1 مہینے میں تو وہ آپ ہم سے حساب نہیں لیں، لیکن ظاہر ہے یہ سوال تو اب پاکستان کے عوام کے سامنے ہے کہ سیاستدانوں کے پاس ہی ان مسائل کا اب حل ہے۔ وہ کہتے ہیں ہم ابھی آئے ہیں، ان کا 4 سال کا میس ہے، ہم کیسے صاف کر سکتے ہیں، ہمیں ٹائم لگے گا، ہم کوشش کریں گے۔ آپ کہتے ہیں یہ آئے کر کے دکھا دیتے، اگر کر کے دکھا سکتے تھے، لیکن ریالٹی یہ ہے کہ ظاہر ہے کمپلیکس ایشوز ہیں، اور کمپلیکس ایشوز ہمیشہ جو ہے وہ لانگ ٹرم پلاننگ سے ہی ریزالو ہوتے ہیں۔ تو آپ لوگ obviously جو اس وقت جس سٹیج پہ جا رہے ہیں، یہ جو آج ہوا ہے، اگر اس قسم کے کچھ واقعات 1-2 اور ایونٹس ہوتے ہیں تو کیا 20 تاریخ سے پہلے ہی جو ہے وہ دھرنا شرنا اور یہ لانگ مارچ وغیرہ شروع ہو جائے گا؟ دیکھیں عادل صاحب، پی ایم صاحب نے ایک ہنگامی اجلاس بلایا تھا، اور جیسے میں ویکینڈ پہ آیا تھا، میں صبح واپس پہنچ رہا ہوں اسلام آباد، تو دیکھیں اب یہ پش کر رہے ہیں، اور پش کرتے ہوئے میں آپ کے توسط سے بڑی کلیئرٹی سے ایک بات کروں، اب اس پورے ملک کی کو تباہی کی طرف لے جانے میں، تصادم کی طرف لے جانے میں، اس مشکلات کا حل کرنے میں ایک راستہ ہے، عزت سے الیکشن کر دیے جائیں۔ اب الیکشن کرنے کی ڈھٹائی یہ ہے کہ نون لیگ کہتی ہے ہم تو بدماشی کریں گے، غنڈہ گردی کریں گے، مار پیٹ کریں گے، ہمیں تو امریکہ نے بٹھا دیا، ہماری سلیٹ صاف ہو گئی، اور ایف آئی اے نے فردر جرم کے بعد یہ بھی کہہ دیا کہ ہم فردر کیسز کو آگے لے کے نہیں چلیں گے، تو چوری بھی حلال ہو گئی ہے۔ پہلے بھی 35 سال کی چوری حلال نہیں، اب بھی حلال ہو گئی۔ اب جو حلال اور حرام کا فیصلہ کرتے ہیں اور اس تماشے کو چلنے دیتے ہیں، وہ ہم سب کی کلیکٹیو ذمہ داری ہے۔ اب کلیکٹیو ذمہ داری کا طریقہ کیا ہے کہ ایک سین ذہن آ کے یہ کہے کہ اس مسئلے کا حل یہ ہے کہ اس کو چھوڑ دو اور اس کو الیکشن کی طرف لے جاؤ، اور بالکل بلیک اینڈ وائٹ صاف ستھرے الیکشن کرا لو۔ اب یہ اس کا فیصلہ کون 2 لوگ ہیں یا کون سے 2 چیزیں ہیں جو کروا سکتی ہیں؟ یہ ہم کہتے ہیں الیکشن کراؤ، آگے سامنے بدماشی ہوتی ہے، نون لیگ کہتی ہے ہم نہیں کرتے۔ سر وہ کہتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم الیکشن جو ہے وہ آگے بڑھ گئی ہے، وہ کہہ رہے ہیں اب ہم الیکشن کرائیں گے، لیکن اس پہ ڈسکشن چل رہی ہے، یہ فیصلہ کسی بھی وقت ہو سکتا ہے کہ الیکشن کب کرایا جائے۔ عادل صاحب دیکھیں، فیصلہ تو ہم گلے کے اوپر انگوٹھا رکھ کے اور ضرورت پڑی تو پیر رکھ کے بھی کروا لیں گے، کیونکہ اب ہمارا فیصلہ نہیں ہے، اب عمران خان کی حکومت کا مسئلہ نہیں ہے، عمران خان کو وزیر اعظم بنانے کا مسئلہ نہیں ہے، اب یہ مسئلہ پی ٹی آئی کا بھی نہیں ہے، لیکن واڈا صاحب ایک طرف پاکستانی عوام ہے۔ اگر آپ یہ کہیں گے تو آپ چیف الیکشن کمشنر کو بھی تبدیل کرانا چاہتے ہیں، وہ تو حکومت اور لیڈر آف دی اپوزیشن کراتے ہیں نا، تو جب آپ ان کو کہیں گے کہ جی وہ تبدیل کریں، وہ کیسے کرائیں گے؟ میں کل بھی یہ سوال پوچھ رہا تھا، میرے سامنے ابھی بھی یہ سوال ہے کہ چیف الیکشن کمشنر نے الیکشن کرانا ہے نا۔ میرا بھروسہ ذاتی طور پہ بھی، جتنی ظلم اور ذاتی بربریت میرے ساتھ ہوئی ہے، میرا تکیہ اور بھروسہ سپریم کورٹ پہ ہے۔ میں سپریم جوڈیشل کاؤنسل پہ اپنے محترم ججز کے سامنے ثبوت لے گیا ہوں کہ جو فیصلہ الیکشن کمشنر کر رہا ہے وہ خود ایک بے ایمان آدمی ہے، ایک نااہل آدمی ہے، ایک جھوٹا آدمی ہے، دو پوزیشنز لے کے بیٹھا ہوا ہے۔ آپ ان کو لائے کیوں تھے؟ لے کے ہم نے بلیک اینڈ وائٹ اس کا کاغذ دے دیا ہے، تو آپ ان کو لائے کیوں تھے اگر آپ لوگ یہ سب کچھ جانتے ہیں تو؟ نمبر 1 سر میری بات سنیں نا، آئین شکنی بھی ہمارے اوپر، آرٹیکل 6 بھی ہمارے اوپر، نااہلی بھی فیصل واؤڈا کے اوپر، باقی سب کے اوپر رہی، عمران خان کے اوپر بھی وہی کیسز، پولیس کی بدماشی بھی ہمارے اوپر، کیسز بھی ہمارے اوپر، اور جن کے کیسز ہیں جو کنڈکٹ سے بھرے ہوئے کیریکٹر والے لوگ ہیں پاکستان کے اندر، جن کے کیسز 35 سال سے چل رہے ہیں، جن کے اوپر قتل، چوری،
मुझे ये बताएं, जिन्होंने जजेस को बदनाम किया, जिन्होंने इंस्टीट्यूट्स को, हमारे इदारों को बदनाम किया, उनके इदारों के सरबराहों को नाम लेके बुरा भला कहा, वो सबकी माफी हो सकती है। और हमारा मैंडेट छीन के उनको काले से सफेद करके उनको 0 के आगे 10 लगा के 100 मार्क्स देके ले आते हैं। लेकिन मुझे ये बताएं, पाकिस्तानियों का मसला बन गया ये। आप देखिए आदिल साहब, आप कितने प्रोग्राम्स कर लें, आप 100 प्रोग्राम कर लें, आप चांडियो साहब को बुलाएं, आप मुझे बुलाएं, ये मेरा और चांडियो साहब और आपका मसला नहीं है। अब ये पाकिस्तानियों का मसला है। पाकिस्तानियों ने अपनी आंखों से देख लिया है। लेकिन अगर मुझे ब्रीफ कमेंट दे दें, मुझे ये बताएं कि खान साहब तो उनकी तारीफ करते थे, खान साहब ने मेरे इंटरव्यू में भी उनकी तारीफ की कि वो बहुत अच्छे हैं, हम उनको लेकर आए हैं और ये सारा। अब वो एकदम आपको पता चला, मतलब अगर, और अभी आप जो उन पे इल्जाम लगा रहे हैं, जो बात आप कह रहे हैं, तो क्या ये पता नहीं था कि ये उनकी इंक्लिनेशन है कहीं, या उनकी आदिल साहब, हाँ, आदिल साहब, आपसे मिलने के बाद और आपके प्रोग्राम के बाद ही आप गेज कर सकते हैं और आपकी हिस्ट्री के साथ वक्तन कि आप ईमानदार या नहीं है। इलेक्शन कमिश्नर ने ख्वाजा आसिफ, बाकी तमाम इदारा समेत, ख्वाजा आसिफ के केस और मेरे केस में इंटेंशंस का फर्क कर दिया। कानून मेरे लिए कुछ और का। अच्छा, आपको उससे अंदाजा हुआ कि मेरा सिमिलर केस आपके खिलाफ हो गया, मुझे कुछ और कहीं और खड़ा कर दिया। ओके, अच्छा सुने ना, कहीं और खड़ा कर दिया। अच्छा, उसके बाद एक मिनट आदिल साहब प्लीज 2 मिनट दीजिएगा। उसके बाद खाकान अब्बासी की बहन, उसका केस के अंदर उसको फेवर कर दिया, मुझे कर दिया। सर ये बताया ना आपने मुझे, कर दिया सीएम का कर दिया। अब मैं आपसे सवाल ये कर रहा हूं कि आदिल साहब मैं कहां जाऊं? अच्छा, फिर मुझसे सवाल किया कंडक्ट। तो जो कंडक्ट वाले लोग हैं सर, आपका क्या कर सकते हैं? आप क्या किया आपने और आप क्या करेंगे आगे? तो जब आपको नाइंसाफी मिलेगी तो फिर आगे देखिए आदिल साहब। अच्छा ठीक है सर, मैं आपका पॉइंट आगे क्यों कहते हैं चांडियो साहब एक मिनट, आदिल साहब एक मिनट, चांडियो साहब एक मिनट, मोहब्बत है, जब आप मुझे कंडक्ट पे सवाल उठाएंगे, मेरे बीवी बच्चे गुजरेंगे उस चीज से, मेरी शादीशुदा बहन भाई उस चीज से गुजरेंगे। अब रुलाओगे क्या? लोग हैं उनकी पगड़ियां नहीं उछलेंगी, अब हम डबल पगड़ी उछालेंगे। ओके, सबूत के साथ सर इनको कटहरे में लाएंगे, काली बेड़ों को। ये तो आपने सुन लिया, वो कहते हैं अब हम डबल पगड़ियां उछालेंगे। अवाम के पास केस चला गया है, केस अब कुछ बंदों में नहीं रहा, यानी वो कह रहे हैं मीडिया। इन्होंने पहले भी, मेरा भी सवाल ले लें ताकि दोनों का पहले भी किसी की पगड़ी को महफूज नहीं होने दिया। उन्होंने पूरे पाकिस्तान की पगड़ियां उछलवाई पीटीआई ने। ये जो रवाज डाला है इन्होंने, ये देख लेना, ये किसी की पगड़ी सलामत नहीं रहेगी। ये आप गैर सियासी रास्ता आपने इख्तियार किया है और लोगों को दावत देते फिरते हो। क्या कह रहे हो? अगर अवाम इलेक्शन कमीशन पे आ गया तो क्या मतलब है? आए ना। अगर अवाम ने यूं कर दिया तो इसका मतलब कर रहे हो हम गवर्नर नहीं जा रहे हैं। ये भी ऐसे कभी होता है। सदर पाकिस्तान का ये चाचा की जागीर है, नहीं हटेगा आईनी तरीके, ये कैसे हो सकता है? ये रास्ते जो आप दिखा रहे हो, मुझे आपसे एतराज नहीं है। आपके साथ जो शख्सी जुल्म हुए हैं, नाहक हुए हैं आपके साथ, उसमें मैं आपके साथ हूं भाई। आपके साथ ज्यादती हुई है, आपके साथ जो ज्यादती है उसमें आप उनके साथ हैं। वाडवा हमारा दोस्त है, सियासी आदमी है, मैं उनकी बात नहीं, लेकिन जो पार्टी रास्ता दिखा रही है, ऐसा मुल्कों में नहीं होता। जिस मुल्क में ये रास्ता अख्तियार करेगी सियासी पार्टी और साबिका हुकूमत, वो मुल्क भी इंतशार का मुंतशिर हो जाता है। पीडीएम भी इलेक्शन कमीशन के सामने जा चुकी है, पीडीएम भी जाने का कहती रही है। इलेक्शन कमीशन के सामने जब आप लोग ऑपोजिशन में थे, आप लोग भी जाने का उस वक्त ये कहते थे कि इलेक्शन कमीशन क्या करने जा रहे हैं। लेकिन हमारे और इनके एहतजाज में जमीन आसमान का फर्क है। हमारे एहतजाज के दौरान हमारे रहनुमाओं की तकीरें भी सुन लें, इनके एहतजाज पे इनकी तकीरें भी सुन लें। इन्होंने क्या कहा है लोगों को वो भी सुन लें, हमने क्या कहा। अभी इनको बुरा लग रहा है, कल तक आप एसपी जुनेजो को किस अंदाज से मार रहे थे रास्ते पर, अब आपको याद आ गया है सारा मामला। एसपी हैं, ड्रेस में थे, ऐसे सरेआम उनको मार रहे थे। आप भूल गए टेलीविजन पर हमला, आप भूल गए वजीर साहब के घर पे हमला। आप तो बहुत पुरअमन सियासी आदमी हैं, ये वाडवा साहब की बात नहीं है। वाडवा साहब तो है पुरअमन आदमी। ये वो पार्टी है जो यहाँ बड़ा अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर का पैगाम लाई है, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। अगर आपकी सारी बातें मजहबी रंग में अगर हो रही है तो ये इस मुल्क की बदकिस्मती है कि आप इस मुल्क को मुंतशिर करना चाहते हैं। अच्छा, मुझे ये बताएं, आप ज़ाहिर एक सीनियर सियासतदान हैं, आपका एक सियासत का वसी तजुर्बा है, आपने जेलें, आपने मारे, आपने सारे वाक़यात देखे हुए, तारीख आपके सामने है सियासत। ये हाई हैंडेडनेस जो होती है किसी गवर्नमेंट की, जब सियासी तौर पर आप चीज़ों को मिस हैंडलिंग शुरू करते हैं, हमारे सामने मॉडल टाउन का वाक़या भी है, निज़ाम मुस्तफ़ा की तहरीक भी है 77 की।
کیا یہ چیزیں اس قسم کے واقعات جب شروع ہوتے ہیں حکومتوں کو سوٹ کرتے ہیں، فیور کرتے ہیں یا نقصان کرتے ہیں؟ یا ایک اور چیز کہ آپ کو لگتا ہے کہ ویسے ہی حالات اس طرف جائیں گے یا ٹھیک ہو جائے گا؟ پاکستان میں کڑوی بات بھی ہے لیکن میں کہنے کو تو ہر وقت تیار ہوتا ہوں. پاکستان میں اس قسم کی جو آپ نے بات کی ہے پی این اے، یہ خان صاحب کی یہ جو ٹیلی ویژن پہ حملے ہیں یا جو ابھی بات، یہ ایسے نہیں ہوتے ہیں. یہ صرف سیاسی پارٹی نہیں کرتی. کون سی بیٹری ان کو لگتی ہے جو ایسا ہوتا ہے؟ آپ پی این اے کی بات کرتے، پی این اے کی بات تو کھل کے آ گئی تھی. وہ تو انہوں نے کہتے جو پی این اے کے سیکرٹری تھے انہوں نے کہہ دیا کہ ہمارا معاہدہ تو حکومت کے ساتھ ہو گیا ہے، جنرل ضیاء نے نہیں کرنے دیا. یہ تو بات چھپی تو نہیں تھی. ایئر مارشل اصغر نے بات کر دی، کھل کے بات کی تھی. تو جن تحریکوں کا آپ مثالیں دے رہے ہیں نا وہ خود بخود نہیں تھی. تو سر وہ آج یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کر رہا ہے، آپ لوگ بھی کہتے ہیں کہ ان کو بیٹری لگی ہے. امریکہ بہت دور ہے. یہ کوئی 10 ایٹم بم بنا رہے ہیں امریکہ کو گرانے کے لیے کہ ان کو امریکہ دشمن بن گئی ہے. یہ مقامی حالات انہوں نے پیدا کیے ہیں ایسے. میں اب چھوڑے ابھی واڈوا صاحب سے نہیں لڑائی کرتا. میں آپ کو ایک بات کہہ رہا ہوں، ریکارڈ پہ رکھ رہا ہوں. یہ آپ کے ذریعے عادل بھائی میں آج ریکارڈ پہ رکھ رہا ہوں. یہ جو خان صاحب راستہ دکھا رہے ہیں سیاسی پارٹیوں کو، یہ کدھر جا رہا ہے؟ یہ راستہ ملک کو منتشر کر دیں گے. آپ کیا کہتے ہیں کہ یہ کیسے کنٹرول کر سکیں گے؟ آپ ہر جگہ فوج کو لے آؤ گے، فوج سے گولیاں چلواؤ گے، پھر وہ اچھا ہوگا؟ آپ ایک صوبے کے لوگوں کے ساتھ ایک طریقہ کار ہوگا، ایک سیاسی پارٹی کے ساتھ ایک طریقہ، ایسے کیسے چلے گا ملک؟ ملک کو غیر جانبدار حکومت چلائے گی نا. آپ کی حکومت کیا کرے گی؟ کون سی آپ کی حکومت کیا کرے اگر ہماری حکومت آئی تو آپ دیکھ لینا. نہیں ابھی جو آپ کی حکومت ہے ان حالات سے کیسے نمٹے اس گی؟ حکومت کو میں معافی مانگتا ہوں اپنی پارٹی سے بھی. اس حکومت کو تو میں اپنی حکومت نہیں کہہ سکتا. آپ اس کو اپنی حکومت نہیں کہتے؟ یہ ایک مخلوط حکومت ہے، ایسے بہت ساری پارٹیاں بٹ فیصلے تو کلیکٹیو ہوتے ہیں نا، کیبنٹ کے ڈیسیژنز. بہت سارے فیصلے ہیں، اختلافات کے باوجود اکثریت کی بنیاد پر فیصلے ہو جاتے ہیں. کوئی اس میں نہیں ہے. میں کوئی اصول کے خلاف اونرشپ لینی پڑے گی نا ان ڈیسیژنز کی. قیادتیں لیں گی. میں تو ایک کارکن کے ساتھ تجزیے کی طور پہ آپ سے بات ان حالات سے نمٹنے کے لیے کیا کریں گے؟ ہاں یہ ٹھیک ہے. یہ فوری طور پہ جو ان کو اصلاحات کرنے ہیں حکومت کو وہ کریں اور انتخاب میں جائیں. ایک بریک کے بعد واڈا صاحب اس کا جواب لیں. جی واڈا صاحب، بریک سے پہلے جو ہے وہ چانڈیو صاحب نے آپ کے سامنے کچھ پوائنٹس رکھے ہیں، بات رکھی. انہوں نے کہا وہ آپ کے ساتھ تو ہمدردی کرتے ہیں لیکن اداروں کے معاملات میں جو ہے وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ چیزوں کو وہاں لے جا رہے ہیں جہاں پر نقصان ہوگا، فائدہ نہیں. دیکھیں عادل صاحب، میں تو اداروں کو ڈسکس کرنے کے حق میں ہی نہیں ہوں، نمبر ایک. نمبر دو یہ کہ میرا خیال ہے کہ 3 چیزیں ہیں. یا آپ تصادم سے روک لیں جو سب کا آئینی فرض بھی ہے، کیونکہ آئین کی بہت بات ہوتی ہے اس ملک کے اندر. آئین اور قانون کے سب بہت بڑے ٹھیکیدار ہیں اس ملک کے اندر. تو آئینی اور قانونی طور پہ وہ حق ادا کریں یا سیدھا الیکشن کرا دیں. یا تصادم کی طرف آپ دھکیل رہے ہیں، یا آپ آئین اور قانون کی پاسداری کے ٹھیکیدار ہیں اور سب اس کا ٹھیکہ اٹھاتے ہیں، وہ بیچ میں آ جائیں. اور یا آپ سیدھے الیکشن کرا دیں. چوتھا کوئی حل نہیں ہے آپ کے پاس. اور آپ کا جو تکیہ اور بھروسہ ہے وہ 2 اداروں پر ہے جن کے پاس چارج بھی ہے کہ وہ پاکستان کو افراتفری سے نکال دیں. وہ کون ہے؟ ایک سپریم کورٹ ہے جس کی منومن سب عزت کرتے ہیں اور بات مانتے ہیں. دوسرا کون ہے؟ پاک افواج. وہ کہے بیچ میں آئے کیونکہ وہ بھی اپنے لوگوں کو تصادم کی طرف دیکھنا نہیں چاہتی، اپنے ملک کے اندر افراتفری نہیں دیکھنا چاہتی، توڑ پھوڑ نہیں دیکھنا چاہتی. اور ان کو سب کو دونوں اداروں کو یاد رکھنا چاہیے کہ نون لیگ کی طرز سیاست ہے غنڈہ گردی، بدماشی اور گولی چلانا. یہ ہے کہ سب ایک طرف انہیں کہتے ہیں کہ آپ دور ہو جائیں، ہٹ جائیں. جب وہ دور ہو جاتے ہیں، ہٹ جاتے ہیں، پھر ان کو آپ کہتے ہیں کہ آپ آگے آئیں. یہ بھی کہتے رہے ماضی میں، ابھی آپ بھی یہ کہہ رہے ہیں. افراتفری ختم کرنے میں یہ 2 ہی ادارے رول پلے کر سکتے ہیں. جی 30 سیکنڈز. میرا یہ ہے کہ یہ جو امینڈمنٹ چاہتے ہیں اپوزیشن والے، حکومت والے، وہ ترامیم کریں جن کو مشکوک ہیں، جن اقدامات سے عوام کا اعتماد انتخابات پہ قائم ہو جائے وہ ایکشن کریں اور انتخاب کریں، لوگوں کے حوالے کر دیں. تو اس وقت اس ٹینشن کو صرف اسی طرح ڈیفیوز کیا جا سکتا ہے بغیر، کیونکہ جب ایک سائیڈ لیکن مسلم لیگ نون کی تو یہ مسلم لیگ، خان صاحب نہ قانون مانتے ہیں، نہ کوئی اخلاق کی بات مانتے ہیں، نہ کوئی سماجی اور تاریخی پس منظر میں کوئی روایتوں کے امین ہے. ان کا کوئی کلچر ورچر تو ہے نہیں. تھینک یو سو مچ سینیٹر مولا بخش چانڈیو صاحب. فیصل واڈا صاحب ہمارے ساتھ پروگرام دیکھا. عادل عباسی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.